बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं राना साकिब। आज 20 अप्रैल 2026 और सोमवार का दिन है। सबसे पहले तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान के अमीर हाफ़िज़ साद हुसैन रिजवी साहब और उनके छोटे भाई हाफ़िज़ अनस हुसैन रिजवी साहब की जबरी गुमशुदगी को आज 188 दिन गुजर चुके हैं। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी अहम खबर, मिर्ज़ा इंजीनियर की अकेडमी के बाहर एक नामालूम शख्स ने फायरिंग की है और उसको मौके पर सिक्योरिटी एहलकारों की तरफ से हलाक कर दिया गया। एक नामालूम शख्स आया, उसने अकेडमी के बाहर फायरिंग की है और उसको जो वहाँ पर सिक्योरिटी के एहलकार तैनात थे पुलिस के, उन्होंने मौके पर उसको हलाक कर दिया। और इसके अलावा एक और अहम खबर, अवैस नूरानी, अहमद शाह नूरानी साहब के बेटे अवैस नूरानी ने तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान के ऊपर बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाए हैं। आज की ये दो खबरें इस व्लॉग के अंदर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आपने ये वीडियो पूरी देखनी है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं, मिर्ज़ा इंजीनियर की अकेडमी के बाहर किसी नामालूम शख्स ने फायरिंग की है और जवाबी कार्रवाई में पुलिस एहलकारों ने उसे मौके पर हलाक कर दिया। पुलिस एहलकार मिर्ज़ा इंजीनियर की अकेडमी के बाहर जो है वो तैनात होते हैं उसकी सिक्योरिटी के लिए। तो जब उस नामालूम शख्स ने फायरिंग की तो जवाबी कार्रवाई करते हुए पुलिस एहलकारों ने उसे मौके पर जो है वो हलाक कर दिया। और इस वाक़े की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी है। यहाँ यूट्यूब की पॉलिसियों की वजह से मैं वो वीडियो नहीं चला सकता, लेकिन उस नामालूम शख्स का मैंने शॉर्ट स्क्रीन के ऊपर लगाया है। आप देख सकते हैं कि किस तरह वो पुलिस के बिल्कुल सामने, कोई चीज़ उसके ना आगे है ना पीछे है, कोई उसको कवर नहीं है, वो बिल्कुल पुलिस के सामने जो है वो लेटा हुआ है, ग्रीन बेल्ट के ऊपर, फुटपाथ के ऊपर वो सीधी फायरिंग कर रहा है। पुलिस एहलकारों ने उसे मौके पर हलाक कर दिया। अब बहुत सारे लोगों का कहना है कि ये जो शख्स है ये मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर के ऊपर कातलाना हमला करने का इरादा रखता था, लेकिन अभी इसकी जो है वो ऑफिशियली रिपोर्ट नहीं आई, ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया गया कि ये शख्स कौन था, इसका नाम क्या है, कहाँ से इसका ताल्लुक था, किस जमात के साथ इसका ताल्लुक था। अभी तक इस तरह की ऑफिशियली रिपोर्ट जो है वो पुलिस की जानिब से, इदारों की जानिब से जो है वो शाया नहीं की गई। लेकिन सोशल मीडिया पर जो है मिर्ज़ा इंजीनियर के स्टूडेंट और इनके अलावा कादियानी वो एक प्रोपेगेंडा कर रहे हैं तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान के खिलाफ। इस मामले को ज़बरदस्ती तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान के खिलाफ जोड़ने की साजिश की जा रही है। बाबा जी खादिम हुसैन रिजवी साहब और मलक मुमताज़ हुसैन कादरी साहब की तस्वीर का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है और उनके साथ ये शैतान तासीर की तस्वीर भी लगाई जा रही है और नीचे लंबी चौड़ी तहरीरें लिखी जा रही हैं और उसके अंदर ये लिखा जा रहा है कि ये बाबा जी खादिम हुसैन रिजवी साहब ने नौजवानों की जो है वो ज़हन साजी की है, ऐसे नौजवान पैदा किए हैं, उनको इश्तिहाल दिलाया है जो नौजवानों ने असला उठाकर मिर्ज़ा इंजीनियर को कत्ल करने की कोशिश की है। ये इस तरह की तहरीरें सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो धड़ाधड़ पोस्ट की जा रही हैं। ये कादियानियों का काम है, ये सिर्फ और सिर्फ तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं और साथ में शैतान तासीर को भी जो है वो मजलूम साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि मलक मुमताज़ हुसैन कादरी साहब ने जिस तरीके से उसको वासिले जहन्नम किया था, तो ये लोग ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि मलक मुमताज़ हुसैन कादरी साहब को भी बाबा जी खादिम रिजवी ने तैयार किया था। हालांकि इन अकल के अंधों को ये नहीं पता कि तहरीक-ए-लबैक का वजूद जो है वो मलक मुमताज़ हुसैन कादरी साहब की शहादत के बाद आया था। तहरीक-ए-लबैक उस वक़्त नहीं थी, बाबा जी खादिम हुसैन रिजवी साहब उस वक़्त मंजर आम पर नहीं थे। मलक मुमताज़ कादरी साहब ने इस शैतान तासीर को वासिले जहन्नम किया, उसके बाद तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान वजूद में आई है। ये सिर्फ और सिर्फ तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए इन तमाम वाक़यात को तहरीक-ए-लबैक के साथ जोड़ने की साजिश की जा रही है। ये कादियानी जो है वो इस वक्त पूरे एक्टिव हो चुके हैं। इनकी पूरी कोशिश है कि मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर वाला ये मामला ये तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान के साथ मुंसलिक किया जाए। मैं इन लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान का कोई भी कारकुन इस तरह का जाहलाना अमल नहीं कर सकता, क्योंकि तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान पहले ही जुल्म का शिकार है। तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान के मरकज़ को पहले ही बंद किया हुआ है। कोई भी कारकुन जो है वो मरकज़ पर नहीं जा सका, तो कोई कारकुन बेवकूफ़ है जो असला उठाएगा और सीधा मिर्ज़ा इंजीनियर की अकेडमी पर जाकर वो भी अपनी जान ज़ाया कर देगा, वो भी जो पुलिस के सामने जाके जो है वो फायरिंग करेगा। कोई ऐसा काम कैसे कर सकता है तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान का कारकुन? अगर कोई इस तरह का अमल करना चाहता तो वो फिर जो है बाबा जी के मज़ार पर जाता, वहाँ जाके बाबा जी की मस्जिद को खुलवाने की कोशिश करता, लेकिन ऐसा कुछ नहीं किया गया। तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान के ऊपर इतना बड़ा क्रैकडाउन हुआ, इतना जुल्म हुआ, तो तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान की क़यादत की तरफ से
کوئی ایسا بیان سامنے نہیں آیا کہ ہم نے اداروں کے ساتھ لڑنا ہے، ہم نے ریاست پاکستان کے خلاف کوئی جناب اعلان کرنا ہے، ایسا کوئی بیان سامنے نہیں آیا، بلکہ ہمارے ذمہ داران، ہماری قیادت نے یہی اعلان کیا کہ یہ ملک ہمارا ہے، ہم کبھی بھی ریاست کے خلاف نہیں جائیں گے، ہم کبھی بھی اداروں کے خلاف نہیں جائیں گے۔ تو اس تمام تر واقعے کو جو ہے وہ زبردستی تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ منسلک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو جناب میں اپیل کرتا ہوں اپنے تمام قانون نافذ کرنے والے اداروں سے کہ اس واقعے کا جو ہے وہ شفاف انویسٹیگیشن کی جائے، اس کے اوپر شفاف کمیشن بنایا جائے، جو سچ ہے وہ قوم کے سامنے رکھا جائے کہ اس واقعے میں کون ملوث ہے۔ جو بندے بھی ملوث ہیں ان کو سزا دینی چاہیے۔ یہ نامعلوم شخص جس نے فائرنگ کی ہے یہ پہلے ہی اپنے انجام کو پہنچ چکا ہے، لیکن اس کے پیچھے جو بھی ہے اس کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے۔ اور ایک اور چیز آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ مرزا انجینئر کے اوپر ہی قاتلانہ حملے کیوں ہو رہے ہیں۔ پہلے اس کی اکیڈمی کے اندر جو ہے وہ ایک نامعلوم شخص گھس گیا تھا، اس نے مرزا انجینئر کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی، اس کی ویڈیو بھی جو ہے وہ منظر عام پر نہیں لائی گئی۔ اس واقعے کی ویڈیو جو ہے وہ منظر عام پر آ چکی ہے، لیکن وہ اکیڈمی کے باہر بالکل پولیس کے سامنے وہ بندہ جو ہے نہ اس کو کوئی آگے چیز ہے نہ کوئی پیچھے چیز ہے، وہ جو ہے وہ اندھا دھند فائرنگ کر رہا ہے، پولیس نے اس کو موقع پر ہلاک کر دیا۔ مرزا انجینئر کے اوپر ہی ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ پاکستان کے اندر اور بھی بڑے مذہبی اسکالر ہیں، مولانا طارق جمیل صاحب ہیں، ان کے ساتھ کبھی ایسا واقعہ نہیں ہوا۔ مولانا طارق مسعود صاحب ہیں، ان کے ساتھ کبھی ایسا واقعہ نہیں ہوا۔ مرزا انجینئر کے استاد جس کو اس نے استاد کہا ہے، جاوید گامدی، اس کے ساتھ ایسا کبھی کوئی واقعہ نہیں ہوا۔ مولانا ساق صاحب کے اوپر کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا۔ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب، ان کے ساتھ کبھی ایسا واقعہ نہیں ہوا، ان کے اوپر کبھی قاتلانہ حملہ نہیں ہوا۔ تو یہ مرزا انجینئر کے اوپر ہی قاتلانہ حملے کیوں ہو رہے ہیں؟ یہ بات ہماری سمجھ سے باہر ہے، اور ہم اپنے اداروں سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ اس کی جو ہے وہ شفاف انویسٹیگیشن کی جائے، اس کے اوپر شفاف کمیشن بنایا جائے، اور جو سچ ہے، جو حقیقت ہے، وہ قوم کے سامنے رکھی جائے۔ نہیں تو یہ جو لوگ ہیں اس وقت جو سرگرم ہو چکے ہیں تحریک لبیک پاکستان کے خلاف، اس واقعے کو جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ہم نے پہلے ہی واضح طور پر اس بات کو بتا دیا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان پہلے ہی ظلم کا شکار ہے۔ تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان 6 مہینوں سے جو ہے وہ اپنے گھروں کو واپس نہیں آ سکے۔ 6 مہینے کا وقت گزر گیا ہے، اس تحریک کے کارکنان کی بھاری تعداد جو ہے اس وقت جیلوں کے اندر ہے۔ اس تحریک کی قیادت جو ہے وہ منظر عام پر نہیں ہے، ان کو جبری طور پر لاپتہ کیا ہوا ہے۔ تو کیسے کوئی تحریک لبیک پاکستان کا ایک کارکن جو ہے وہ ایسی گھٹیا حرکت کر سکتا ہے؟ بالکل بھی اس واقعے کا تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ قادیانیوں کے بے بنیاد الزام ہیں۔ جس طریقے کے ساتھ مرضی آپ لوگ الزام لگائیں، انشاءاللہ ہم آپ کے تمام جو ہے وہ الزامات کو جو ہے وہ بے نقاب کریں گے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں احمد شاہ نورانی صاحب کے بیٹے اویس نورانی کی۔ اس نے کچھ دن پہلے ایک جلسے کے اندر تقریر کی اور اس نے بے بنیاد الزام جو ہے وہ تحریک لبیک پاکستان کے اوپر لگائے۔ اس نے کہا کہ ریاست کے اندر ریاست قائم کرنا جرم ہے۔ بالکل ہم اس بات کو مانتے ہیں کہ ریاست کے اندر ریاست قائم کرنا جرم ہے، لیکن یہ الزام اس نے تحریک لبیک پاکستان کے اوپر لگایا، اس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ تحریک لبیک پاکستان ایک پرامن جماعت ہے، محب وطن جماعت ہے، محب اسلام جماعت ہے، ختم نبوت کی محافظ ہے، نموس رسالت کی پہرے دار ہے۔ تو یہ بالکل جو ہے وہ بے بنیاد الزام لگائے جاتے ہیں کہ جی تحریک لبیک پاکستان ریاست کے خلاف نکلی ہے، ریاستی ریٹ کو چیلنج کرتی ہے، فوج کے خلاف بیانیہ بناتی ہے۔ یہ لوگ اس چیز کو ثابت نہیں کر سکتے۔ ایک بھی ایسا ہمارے کسی ذمہ دار کا کوئی بیان، کوئی ویڈیو کلپ ایسا ان کے پاس ثبوت کے طور پر موجود نہیں ہے جس کے اندر ہمارے کسی ذمہ دار نے، ہمارے کسی قیادت کے لیڈر نے جو ہے وہ ایسی بات کوئی کی ہو کہ تحریک لبیک پاکستان فوج کے خلاف بولتی ہے یا ریاست کے خلاف نکلتی ہے۔ یہ صرف اور صرف بے بنیاد الزام لگائے جاتے ہیں، اپنے اندر کا جو گند ہے وہ باہر نکالا جاتا ہے۔ یہ صرف اور صرف تحریک لبیک پاکستان کے اوپر بے بنیاد الزام لگائے گئے ہیں، ان کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ تحریک لبیک پاکستان ایک پرامن جماعت ہے، محب وطن جماعت ہے، محب اسلام جماعت ہے۔ یہ وہ الزامات اویس نورانی کی طرف سے لگائے گئے جو قادیانی لگاتے ہیں ہماری تحریک کے خلاف، جو قادیانی کہتے ہیں کہ یہ تحریک متشدد ہے، یہ تحریک جو ہے وہ جلاؤ گھراؤ کرتی ہے۔ یہ قادیانیوں کے جو ہے وہ الزامات ہیں جو اویس نورانی نے جو الفاظ استعمال ہماری تحریک کے لیے کیے ہیں۔ ہم ان الفاظ کی جو ہے وہ شدید مذمت کرتے ہیں اور اپنے علماء سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ ان الفاظ کی مذمت کی جائے اور اویس نورانی سے جو ہے وہ بات کی جائے اور اس کو سمجھایا جائے کہ اپنوں کے خلاف اس طرح کی زبان استعمال نہیں کی جاتی۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی عام خبریں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔
انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں نئی خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔